अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नजफ़ और आज एक बहुत ही मुफीद वीडियो के साथ हाजिर हूं। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को आखिर तक देखने के बाद आपको सर दर्द से मुतल्लिक अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएंगे। इस वीडियो में सर दर्द की इकसाम और उनकी वजूहात से लेकर उनसे बचाव, एहतियात और इलाज को बहुत आसान ज़बान में तफसील से बयान किया गया है। मुझे यकीन है कि सर दर्द के मौजू पर यूट्यूब पर इतनी तफसील में कोई वीडियो मौजूद नहीं होगी और इसका अंदाज़ा आपको इस वीडियो को देखने के बाद हो जाएगा। तकरीबन हर इंसान को आए दिन सर दर्द से वास्ता पड़ता है। बाज़ औक़ात तो सर में इतनी तकलीफ़ होती है कि इंसान ज़िंदा होते हुए भी मौत का मज़ा चख लेता है। माजी की निस्बत आजकल सर दर्द पैदा करने के अवामिल बहुत ज़्यादा हो गए हैं। मसलन काम का दबाव, शदीद ट्रैफिक जाम, बढ़ते हुए घरेलू अखराजात और बीवी से बहस व मुबाहिसा वगैरह। इंसान जब भी जिस्मानी या नफ्सियाती तौर पर दबाव में आता है तो सर या गर्दन की नसों, खून की नालियों या उज़लात में खिंचाव पैदा होता है, जिसकी वजह से सर दर्द जन्म लेता है। दिमाग के किसी भी हिस्से में जन्म लेने वाली ऐसी कोई भी तकलीफ जिसमें खून ना बहे तिब्बी इस्तिलाह में सर दर्द कहलाती है। सर दर्द की कई इकसाम हैं। बाज़ औक़ात ये दिमाग के एक हिस्से में जन्म लेता है और कभी दोनों हिस्सों में। कभी दर्द लहरों की मानिंद ऊपर नीचे होता है, कभी मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर लेता है। कुछ सर दर्द आर्जी होते हैं, बाकी तवील अरसे चिमटे रहते हैं। माहिरीन तिब ने सर दर्द की 4 इकसाम बयान की हैं। साइनस: इस किस्म के सर दर्द में माथे और पूरे चेहरे पर शदीद दर्द महसूस होता है और ये दर्द नाक की ऊपरी हड्डी से शुरू होता है और ऊपर चेहरे की तरफ फैलता है। क्लस्टर: इस किस्म के सर दर्द में किसी एक आंख, दाएं या बाएं और इसी साइड के नथने में शदीद दर्द होता है। अक्सर दर्द की वजह से आंख और नाक से पानी भी बहता रहता है। टेंशन: इस किस्म के सर दर्द में आंखों के ऊपर, माथे पर, एक कान से लेकर दूसरे कान के दरमियानी हिस्से में शदीद दर्द होता है। ये सर दर्द की तमाम किस्मों में सर फहरिस्त है, क्योंकि इसमें अक्सर सर के साथ साथ गर्दन और बाकी चेहरे में भी दर्द शुरू हो जाता है। माइग्रेन: इस किस्म के सर दर्द में चेहरे का आधा हिस्सा शदीद दर्द की लपेट में आ जाता है। माथे से लेकर गर्दन तक चेहरे के किसी एक तरफ शदीद दर्द रहता है। आइए अब इनके इलाज के बारे में बात करते हैं। खुशकिस्मती से बेशतर सर दर्द आर्जी होते हैं और घरेलू टोटकों से दूर हो जाते हैं, और सिर्फ तवील अरसे तक रहने वाले सर दर्द ही ये तकाजा करते हैं कि डॉक्टर से मदद ली जाए। सर के हर तरह के दर्द के मुतालिक कुछ इलाज ऐसे हैं जो बहुत मकबूल हैं और जिन्हें बआसानी घर में भी किया जा सकता है। गर्दन और सर की मालिश कीजिए। सर पर ठंडे या गर्म पानी की पट्टियां रखिए। नीम गर्म पानी से गुस्ल कीजिए। उसके अलावा जिस्मानी और ज़हनी आराम पहुँचाने के लिए दीगर मुख्तलिफ तरीके अपनाए जा सकते हैं। इत्दाल में वर्जिश करने से भी अमूमन सर दर्द चला जाता है। इसके अलावा दफ्तर या दुकान पर बैठने के गलत अंदाज की वजह से कई ख़वातीन हज़रात में दबाव वाला सर पैदा हो जाता है। बैठने का दुरुस्त तरीका ये है कि सर को बहुत ज़्यादा झुका कर ना बैठिए। जब खड़े हों तब भी कांधे और सर बुलंद रखिए। सर के दर्द की बहुत सारी वजूहात में से एक आम वजह नज़र का कमज़ोर हो जाना है। जब नज़र कमज़ोर हो जाए तो आंखों को फोकस करने के लिए ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है, जिसकी वजह से सर में दर्द होता है। ऐसा होने की सूरत में अपनी नज़र टेस्ट करवाएं और अगर ज़रूरत हो तो ग्लासेस लगवाएं। ऐन मुमकिन है इससे आपका सर दर्द ख़त्म हो जाए। इसके अलावा माथे और कनपट्टी पर पुदीने का तेल मलिए। इसमें मेंथोल होता है जो सर दर्द में अफाका पैदा कर सकता है। थॉमस जेफरसन यूनिवर्सिटी की एक तहकीक के मुताबिक आधे सर के दर्द के लिए मेंथोल जेल इंतहाई मौसर साबित होता है और इसको सर का दर्द कम करने में मौसर पाया गया है। यूनिवर्सिटी की तहकीक के बाद एक जेल मुतारिफ करवाया गया है जिसको स्टॉप पेन का नाम दिया गया है। अमेरिका में इस जेल की कीमत $15 जो तकरीबन 1600 पाकिस्तानी रुपए बनते हैं मुकर्रर की गई है। डायरेक्टर मिशिगन इंस्टीट्यूट ऑफ हेडेक एंड न्यूरोलॉजी के जुएल इस्पर का तहकीक के हवाले से कहना था कि मेंथोल जेल से बहुत से लोगों को फ़ायदा हुआ है। उसके अलावा कैफीन के हामिल मशरूब जैसे काफ़ी या कोला वगैरह नोश फरमाइए। बाज़ औक़ात ये अमल दर्द शकीका को दूर कर देता है। इसके अलावा आसाब व उज़लात को सुकून पहुँचाने वाली वर्जिश कीजिए। नमाज पढ़ने से भी ये दर्द काफूर हो सकता है। इसके अलावा दिन में 1 घंटा अपने पसंदीदा मशगले पर ज़रूर सर्फ कीजिए। मसलन मुताला करना, तिलावत सुनना, बागबानी करना या कोई भी ऐसा यकसोई वाला काम जो आपको दुनियावी परेशानियों से दूर रखता हो। इसके अलावा ऐसी अशिया से भी हर मुमकिना हद तक बचिए जो जल्द आग पकड़ लेती हों, मसलन पेट्रोल, स्प्रिट, थिनर, मट्टी का तेल और रोगनी पेंट वगैरह, क्योंकि
ان کی بدبو اکثر انسان کو سر درد میں مبتلا کر دیتی ہے۔ زیادہ بلند علاقوں میں رہنے والے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنی صحت کا خیال رکھیں، کیونکہ وہاں آکسیجن کی کمی درد شقیقہ کو جنم دے سکتی ہے۔ اس کے علاوہ تمام اقسام کے سر درد کا علاج بھی مختلف جڑی بوٹیوں سے کرنا ممکن ہے۔ اللہ پاک نے تقریباً ہر جڑی بوٹی میں کسی نہ کسی مرض کی شفا رکھی ہے، اور ان سب میں ادرک سر فہرست ہے۔ ادرک کا 1 انچ ٹکڑا ابلتے پانی میں ڈالیے، پانی آدھا گھنٹہ کھولنے دیجیے، پھر تھوڑی سی چینی ڈال کر یہ چائے نوش کیجیے۔ یہ مشروب درد شقیقہ کو دور کرتا ہے۔ اس کے علاوہ انسان کو قے اور متلی کی کیفیت سے بھی نجات دلاتا ہے۔ سر درد میں لیموں بھی بڑا کارآمد ہے۔ قہوے میں لیموں ڈال کر پیجیے، افاقہ ہوگا۔ اس کے علاوہ لیموں کے چھلکوں کا ملیدہ بنائیے اور پھر اسے بطور پلاسٹر ماتھے پر لگانے سے بھی سر درد میں افاقہ ہوتا ہے۔ سر درد کا ایک علاج لیوینڈر آئل بھی ہے۔ لیوینڈر کی صرف خوشبو ہی زبردست نہیں ہوتی، بلکہ یہ سر میں ہونے والے شدید درد کا بہترین اور قدرتی علاج بھی ہے۔ لیوینڈر آئل سے مالش بھی کی جا سکتی ہے اور اس کی مہک کو سونگھنے سے بھی درد سے نجات مل سکتی ہے، لیکن اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ لیوینڈر آئل کے 2 سے 4 قطرے 3 کپ ابلتے ہوئے پانی میں ڈالیں اور اس پانی سے نکلنے والی بھاپ کے اوپر چہرہ رکھ کر اس ابلتے ہوئے پانی کے بخارات کو سانسوں کے ساتھ اندر لے جائیں۔ کچھ ہی دیر میں آپ کے سر کا درد غائب ہو جائے گا۔ ایسا کرنے کے بعد یقیناً آپ کو نہ صرف سر درد کی تکلیف سے نجات مل جائے گی، بلکہ آپ خود کو ہلکا پھلکا اور آرام دہ بھی محسوس کریں گے۔ کئی مرد و زن کو میگنیشیم کی کمی سر درد میں مبتلا کر دیتی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اس معدن کی عدم دستیابی سے دماغ متاثر ہوتا ہے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ اس صورت میں میگنیشیم کی گولیاں لیجیے یا پھر اس معدن سے بھرپور غذائیں کھائیں۔ ان میں انجیر، گہرے رنگت والی چاکلیٹ اور حلوہ کدو کے بیج وغیرہ شامل ہیں۔ انسانی جسم میں وٹامن B2 کی کمی بھی سر درد کا باعث بن سکتی ہے، تو یہ بہتر ہے کہ اس حیاتین کی بھی بدن میں کمی نہ ہونے دیجیے۔ غذا کے علاوہ سر درد دور کرنے کے دیگر ٹوٹکے بھی موجود ہیں۔ چونکہ اس عرضے کی کئی اقسام ہیں، لہٰذا کوئی نہ کوئی ٹوٹکا کام آ ہی جاتا ہے۔ مثال کے طور پر پانی سے علاج کا ٹوٹکا آزمائیے۔ اس طریقے علاج میں مریض گرم پانی میں کم از کم 2 منٹ تک کھڑا ہوتا ہے، پانی اتنا گرم ہو کہ برداشت ہو سکے۔ اس طریقے سے جلد میں خون کی روانی بڑھتی ہے اور بعد ازاں مریض اتنے ہی سرد پانی میں 2 منٹ تک کھڑا ہوتا ہے جتنا وہ برداشت کر لے، یوں خون پورے جسم میں پھیل جاتا ہے۔ پانی سے علاج کے ماہرین کا دعویٰ ہے کہ اگر 20 منٹ تک گرم اور سرد پانی میں باری باری کھڑا ہوا جائے تو جسم میں خون کی روانی تیز ہو جاتی ہے، یوں تمام اعضاء تک آکسیجن اور غذائیت پہنچتی ہے اور وہاں جمع زہریلے مادے صاف ہو جاتے ہیں۔ ماتھے اور گردن کو بھی اس گرم اور سرد علاج سے گزارا جاتا ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ماتھے پر پہلے کپڑے میں بندھی برف رکھی جاتی ہے۔ یاد رہے کہ خالی برف کو ماتھے پر نہ رکھیے، اسے کسی کپڑے میں تولیے میں لپیٹ کر ماتھے پر رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد گرم پانی میں تولیہ ڈبو کر نچوڑیں اور اس سے گردن کو سینکیے۔ اس علاج کا فائدہ یہ ہے کہ گرمائش اور ٹھنڈک سر درد کے باعث اکڑے یا تنے ہوئے اعصاب اور نسوں کو ڈھیلا کر دیتی ہے اور یوں انہیں تناؤ سے نجات دلاتی ہے۔ کمپیوٹرز پر کام کرنے والے لوگ اکثر سر درد کی شکایت کرتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ اسکرین پر طویل عرصے تک نظریں جما کر بیٹھا جائے تو آنکھوں، ماتھے اور سر کے عضلات اکڑ جاتے ہیں۔ اس خرابی سے بچنے کی خاطر ہر 15-20 منٹ کے بعد اسکرین سے نظریں ہٹائیں اور 20 یا 30 فٹ دور تک کی کسی شے پر چند سیکنڈ تک نظریں جما کر رکھیں اور پھر اپنے کام میں مشغول ہو جائیں۔ اگر ممکن ہو تو کھڑے ہو جائیں اور کچھ چہل قدمی کر لیں۔ اس کے علاوہ مانیٹر کو زیادہ روشن نہ رکھیے، اس کی برائٹنس کو کم کریں، ورنہ تیز روشنی آنکھوں پر دباؤ مزید بڑھائے گی۔ اس کے علاوہ مانیٹر کو آنکھوں کے متوازی اور تقریباً 1.5 فٹ تک دور رکھیے۔ یہ طریقے اختیار کرنے سے سر درد میں نمایاں کمی آتی ہے۔ جدید تحقیق یہ افشا کر چکی ہے کہ جو افراد کم نیند لیں وہ عموماً سر درد کا شکار رہتے ہیں۔ سو ہر رات کم از کم 7 گھنٹے تک سوئیے۔ ایسا کرنے سے نہ صرف آپ سر درد سے نجات پائیں گے بلکہ صبح تازہ دم ہو کر اٹھیں گے۔ کئی اقسام کے سر درد میں ایسی ہلکی پھلکی ورزش مفید ثابت ہوتی ہے جو باغ میں کی جائے، یوں نہ صرف بدن میں خون کی روانی بڑھتی ہے بلکہ تازہ ہوا بھی سر درد ختم کرنے میں مدد کرتی ہے۔ ورزش کے دوران گہرے سانس لیجیے تاکہ تنے ہوئے اعصاب پرسکون ہو جائیں۔ اس کے علاوہ انسانی بدن میں پانی کی کمی بھی سر درد جنم لینے کا ایک بہت اہم سبب ہے۔ ایسی صورت میں یہ درد انسان کو خبردار کرتا ہے کہ حالات خراب ہیں، اور یہ حقیقت ہے کہ آج کل کے تیز دور میں لوگ مناسب مقدار میں پانی نہیں پیتے۔ آپ کو چاہیے کہ دن میں اپنی ضرورت کے حساب سے تقریباً 6 سے 8 یا 10 گلاس پانی ضرور پیجیے تاکہ سر درد سے بچ سکیں۔ پرہیز اور احتیاط کے عوامل بھی سر درد سے بچاؤ میں بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ ایسے لوگ جو سر درد کا شکار ہوں، اگر وہ مخصوص غذاؤں،
मशरूबात और आलूदा माहौल से दूर रहें तो सर दर्द उन पर हमला आवर नहीं होता। कुछ एहतियाती तदाबीर मैं आपको बताता हूँ जिन पर अमल करने से आप सर दर्द से बच सकते हैं। मसलन ग़िज़ा में नमक कम से कम इस्तेमाल कीजिए, कैफ़ीन का इस्तेमाल कम से कम रखिए, सिगरेट नोशी से जितना हो सकता है बचिए, जिस्म को थकन का निशाना मत बनने दीजिए, दुरुस्त अंदाज में बैठें और खड़े हों, ज़्यादा शोर वाली जगह से दूर रहें। इसके अलावा बाज़ लोगों की आदत होती है कि वो रोज़ाना 3 या 4 खुला बोतलें पीते हैं या फिर काफ़ी के 3-4 कप पी जाते हैं। कैफ़ीन की ये ज़्यादती उन्हें सर दर्द में मुब्तला कर सकती है। आपको चाहिए कि आप मुतदल मिकदार में काफ़ी पिएं ताकि कैफ़ीन के फ़वाइद हासिल हो सकें, ना कि उनके नुकसानात। याद रखिए, अगर घरेलू तरीका इलाज से 1-2 दिन में सर दर्द ठीक ना हो तो फिर अपने डॉक्टर के पास जाइए। और अगर दर्द के साथ बेहोशी, कमज़ोरी और चक्कर आना भी वाबस्ता है तो फ़ौरन इमरजेंसी से रजू करें। बाज़ औक़ात ये हालत किसी मौज़ी बीमारी का पेश खैमा भी साबित हो सकती है। मुझे उम्मीद है कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि दूसरों का भी फ़ायदा हो। कोई सवाल हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को मुकम्मल देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।